वेलकम बैक नाजरीन हम कोशिश करते हैं अवामी इशूज़ को अपने सेगमेंट का हिस्सा बनाएं, प्रोग्राम में हिस्सा बनाएं। और एक अहम मसला है, एक तरफ तो शदीद गर्मी है जिससे शहरी परेशान हैं, तो दूसरी तरफ तवील लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। हम ये देख रहे हैं कि मुख्तलिफ मकामात पर एहतजाज जो है वो रिकॉर्ड करवाए जा रहे हैं। इस वक्त मैं और आप यहाँ पर सुन रहे हैं, इस प्रोग्राम को हम जो है वो बात कर रहे हैं, इस वक्त भी हब के इलाके के अंदर जो है वो एहतजाज जारी है। मुख्तलिफ इलाके हैं जहाँ पर ये शिकायत आ रही है कि जनाब एक तो गैर एलानिया लोड शेडिंग का जो तवील सिलसिला है वो जा रही है, दूसरी जानिब अब जब बिजली नहीं होगी तो फिर पानी कैसे भरेंगे, और फिर बहुत सारे इसके साथ कनेक्टेड मसाइल हैं। एक तरफ शदीद गर्मी है, इसके ऊपर क्या इंतज़ामात ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से हुए हैं, और साथ साथ डिप्टी मेयर कराची हैं सलमान अब्दुल्ला मुराद साहब, उन्होंने हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है, उनसे भी जानते हैं। बहुत शुक्रिया सलमान साहब। आवाम तो बड़ा परेशान हो चुकी है क्योंकि एक तरफ शदीद गर्मी है, ऊपर से तवील लोड शेडिंग। आपका जो हल्का इलाका है उस पर भी यकीनी तौर पे लोग परेशान दिखाई दे रहे हैं। क्या इंतजामात है, इधर से आगाज़ करते हैं। जी, हीट स्ट्रोक के हवाले से तमाम एरिया में टाउन चेयरमैन और ईसी चेयरमैन कैंप लगा चुके हैं और पानी की सबीले शरबत वगैरह डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। इलेक्ट्रिक की बात की आपने, कुछ इलाकों में बेहतरी आई है और वाटर सप्लाई स्कीमें चली। पिछले 2 दिन से गाजी बिरुई टाउन में यूसी गाजी बिरुई मलिर की 3 दिन से बिजली फॉल्ट था। अभी उनसे बात करते हैं, उन्होंने कहा कि केबल फॉल्ट था, मगर आज का उन्होंने यकीन दिया नहीं कराई कि आज रात तक बिजली आ जाएगी। मगर पॉजिटिव उनकी रवश अभी तक बरकरार है। मैं फिर आपकी तवज्जो से उनसे कहना चाहता हूँ कि अपनी रविश को ख़त्म करें। इंसान आवाम बहुत परेशान है और ज़हनी मरीज बन चुके हैं, इस लोड शेडिंग की वजह से डिप्रेशन का शिकार बन चुके हैं। सलमान साहब, एक मसला ये है और बड़ा अजीबोगरीब मसला है कि जनाब इसके ऊपर तो वज़ीर बल्दियात सईद गनी साहब भी बड़ा उम्दा एक जवाब जो है वो अपना असेंबली के अंदर भी जमा करा चुके हैं और बयान भी उनका बड़ा इस वक्त वायरल है। वो कहते हैं कि भाई अगर माजी के अंदर जो मामला है होता था कि किसी एक कबीले की अगर गलती होती थी और अगर उसको सज़ा देनी होती थी तो पूरे कबीले को सज़ा दी जाती थी, इसी तरह आज के दौर में हो ये रहा है कि अगर एक चोरी कर रहा है तो पूरे मोहल्ले के ऊपर उसको भी दे रहे हैं कि जो बिजली का बिल अदा कर रहा है। तो ये कौन सी इंसाफ है? इसके ऊपर आवाम भी बड़ा एहतजाज करती है कि हमारी गलती क्या है, हम पे बिल भर रहे हैं, आप इसका जो मामला है वो हमारे सर क्यों डाल रहे हैं? देखिए, यहाँ पे यही सिचुएशन है ना, जो पीएमटी के ऊपर इनका एक मीटर लगा होता है, चेक मीटर। हाँ। और जो बिल भर रहा है, जो कंटिन्यू हर महीने बिल भरता है, और वही बिल जो कुंडे पे चल रहा है वही बिल उनके डिस्ट्रीब्यूट करता है। ये तो सरासर ज्यादती है। और कुंडे पे भी इनके अपने लोग देते हैं और मंथली बेसिस पे देते हैं कि आप जाके लोगों को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं और वहाँ पे कमीशन देते हैं उनको। तो ये खुद माफिया है कि इलेक्ट्रिक एक बहुत बड़ा माफिया बन चुकी है। तो इसके खिलाफ आवाम की सख्त रद्द अमल है, और आवाम अगर हमने आवाम को कह दिया तो इसको के इलेक्ट्रिक को संभालना मुश्किल हो जाएगा। सर, अभी तो ये शिकायत आ रही है कि मुंतखब नुमाइंदे हैं, वो कहते हैं हम ये पता नहीं कौन से लोग हैं, हमारी सुनते ही नहीं है। मतलब लिटरली ये बातें मुझे इस प्रोग्राम के अंदर बोली हैं। कल मैं देखिए, आवाम कल के खुदा निकलेगा तो फिर ये खुद सीधे हो जाएंगे। अच्छा, वैसे मैं कल भी प्रोग्राम कर रहा था इसी इशू के ऊपर, आवामी इशू है बड़ा, पानी और बिजली और इन तमाम चीज़ों से लेकर परेशान है। तो वो कहते हैं, हमारे एक एमपी हैं, वो कहते हैं जनाब कि पता ही नहीं चलता कौन इनके पीछे है, के इलेक्ट्रिक वालों के, और इतने मजबूत हैं कि काबू ही नहीं आते। तो आपको पता है इनके पीछे कौन है? देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वाज़ेह पॉलिसी है, वो पहले भी मुखालफत कर चुकी थी। जब हमसे पहले जो इक़्तिदार में थे कराची में या पाकिस्तान में, इन्होंने ही केसी की निष्कारी की हिमायत की। आज वही लोग के इलेक्ट्रिक के खिलाफ बात कर रहे हैं, तो उनसे ये सवाल करें ना, सवाल तो उनसे बनता है। आज भी हम उनके मुखालफत करते हैं, कल भी किए। आवाम की परेशानी के साथ हम आवाम के साथ करे रहेंगे, क्योंकि इस शहर का मैंडेट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियालों के पास है और हम कराची के शहरी आवाम के साथ हैं। बिला तफरीक बिला लिसान आवाम की खिदमत करेंगे। और आवाम ने हमें मुंतखब करके जिस ऐवान में भेजा है, सलमान साहब की आवाज बनकर आवाम की खिदमत करेंगे। अब सलमान साहब, अब देखिए ना, अब मामला तो यह है कि एक आम आदमी परेशान हो रहा है, आपको भी पता है, एहतजाज पे जा रहा है। अब ये जियाले कब निकल के एहतजाज की तरफ जाएंगे? कोई बड़ा एहतजाज होगा? क्योंकि आवाम का जेन्युइन इशू है ये। पार्टी की
پارٹی کی طرف سے احکامات جاری ہوں گے تو احتجاج زبردست ہوگا اور کے الیکٹرک یاد رکھے گی. اچھا سر، ہم یہ بھی جاننا چاہیں گے، گرمی ہے، کے ایم سی کے کیا انتظامات ہیں؟ بہت سارے منتخب نمائندے ہیں، وہ کیا کر رہے ہیں؟ ہم اس کے اوپر بھی چاہیں گے کہ اس کے دیکھیے اوپر بھی آپ اپنا پوائنٹ آف ویو تھوڑا تفصیلی دیں. دیکھیے مختلف علاقوں میں ہم نے ایٹ اسٹاک کیمپ لگا دیے. مختلف ٹاؤنوں کے چیئرمین کو کہہ دیا جو پاکستان پیپلز پارٹی کے ہیں، اسی چیئرمینوں نے پورے شہر میں کے ایم سی میں بھی کیمپ لگے. باقی پاکستان پیپلز پارٹی کے عہدیداران، چیئرمین، وائس چیئرمین، ٹاؤن چیئرمینوں نے اپنے اپنے یو سی میں لگائے ایٹ اسٹاک کیمپ، پانی کی سبیلیں، شربت کی سبیلیں، تاکہ عوام اس ایٹ اسٹاک سے محفوظ ہو سکے. سلمان صاحب، آپ کے پاس اصل میں آپ سیاسی شخصیت ہے، آپ لوگوں کے پاس ورکرز ہیں، ایسا کیوں نہیں ہو سکتا کچھ اچھی ایک ایسی مہم چلائی جائے کہ درخت لگائے جائیں؟ ہم نظر آئیں گے جی، دیکھیں ملیر کے جیالے بھی درخت لگانے پہ لگے ہوئے ہیں اور دیگر، اور اس کے اندر کمیونٹی انگیج کر رہے ہوں. کوئی اس طرح کی مہم مطلب کے ایم سی سپورٹ کر رہی ہو، کوئی اس طرح کی مہم شہری سطح پر اتنے لارج اسکیل میں کیوں نہیں آ پا رہی؟ دیکھیں جس ڈسٹرکٹ سے میں بلانگ کرتا ہوں آپ وہاں آ کے وزٹ کریں، وہاں پہ درخت لگا بھی رہے ہیں اور پہلے سے گرین بیلٹ ہے. شہری علاقوں میں بھی ہم نے اپنے چیئرمینوں کو کے ایم سی کے جانب سے ڈائریکٹر پارک کو کہہ دیا ہے کہ ان کو درخت پرووائڈ کریں تاکہ وہ درخت لگیں. آج میئر نے لیاری ندی میں آج پلانٹیشن کا آغاز کیا. ہم نے تو پہلے ہی کہہ چکے ہیں نا اپنے چیئرمینوں کو، یو سی کے چیئرمینوں کو، جو کراچی کے کے ایم سی کے اسٹیک ہولڈر ہیں، ان کو کہہ چکے ہیں کہ اپنی یو سیوں میں آپ کو درخت جہاں بھی پلانٹیشن کی ضرورت ہے تو آپ ان سے رابطہ کریں، ہم ان کو پلانٹیشن پرووائڈ کریں گے تاکہ اپنی یو سی میں لگیں، تاکہ کلائمیٹ چینج کا مقابلہ کر سکیں. اس حوالے سے کل کے ایم سی میں سٹی کراچی کے سٹیزن بھی تھے، بیوروکریٹس بھی تھے، عام نمائندے بھی تھے، کے ایم سی کے نمائندے بھی تھے اور بیوروکریٹس بھی تھے. انہوں نے بڑے اچھی سیمینار ہوا ہے وہاں پہ لوگوں کو اویئرنیس کرنے کے لیے. بالکل، کمیونٹی پولیسنگ کراچی کے مراد سونی ہیں، وہ بھی بڑا اچھا کام کر رہے ہیں اس کو لے کر، اور بہت تعداد میں درخت لگانے کی. مگر اگر ایسا کیا اچھا ہو جائے، کچھ بینر کے ایم سی بنا دے اور پورے شہر میں لگے ہوں، جہاں پر یہ بات بتائی جا رہی ہو کہ کسی کو درخت چاہیے ہو اور وہ اس نمبر دیا ہوا وہاں سے لے اور ان کو اسسٹنس بھی مل رہی ہو. ساتھ ساتھ کیونکہ کانکریٹ کا جنگل جو ہے وہ بن چکا ہے، اس شہر کو بنا دیا گیا ہے. درخت آپ کو بھی پتہ ہے، کونوکارپس جیسے درخت ہے، نیم کے درخت ہی ناپید ہے. اگر اس کے اوپر منظم کوئی ایسی مہم چلتی ہے، یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس کو انگیج کیا جائے تو سامان صاحب کیسا مزہ آئے گا، نتائج کتنے پیارے نکلیں گے، واہ واہ ہوگی سب کی. ہم سب چیزیں اداروں پہ ڈال دیتے ہیں، منتخب نمائندوں پہ ڈال دیتے ہیں. میں اس آپ کی چینل کے توسط سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس سے ہر شہری کا فرض بنتا ہے، اداروں کے ساتھ کے ایم سی ہو، سندھ گورنمنٹ ہو، ٹاؤنس ہو، یہ سب مل کر اس شہر کے لیے پلانٹیشن کا مہم کا آغاز کریں. جہاں کے ایم سی کی ضرورت ہوگی ہم وہاں پلانٹیشن پرووائڈ کرنے کے لیے تیار ہیں، آگئی مہم کو پروجیکٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. ہم نے پہلے آلریڈی کل میں نے ایک سیمینار سے خود خطاب کیا ہے جہاں اچھا، پہ وہاں پہ کراچی کے اسٹیک ہولڈر موجود تھے، سوئل سوسائٹی کے لوگ تھے، پروفیسر تھے، بہت سے لوگ تھے وہاں پہ، اور کے ایم سی کے بھی نمائندے تھے، مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگ تھے. تو ہم تو اویئرنیس پھیلا رہے ہیں، مگر آپ کے میڈیا چینلوں کو بھی یہ اویئرنیس پھیلانا چاہیے کہ شہری لوگ مل کر پلانٹیشن زیادہ سے زیادہ لگیں تاکہ کلائمیٹ چینج کا مقابلہ کر سکیں. بالکل، کلائمیٹ چینج اور اس طرح کے مسائل کا سامنا کر سکے. مراد صاحب، سلمان صاحب، ہم یہ بھی جاننا چاہیں گے، یقینی طور پہ آپ لوگوں نے بھی کیمپین اور یہ مہم چلا رکھی ہے اور لوگوں کو موٹیویٹ بھی کر رہے ہیں. آخر کیا وجہ ہے کہ ایک شخص یہ تو بات کرتا دکھائی دے رہا ہے، ایک عام شہری کراچی کا بالخصوص، کہ جناب بڑی گرمی ہے، سورج آگ برسا رہا ہے، مگر وہ درخت نہیں لگاتا؟ اس کی کیا وجہ سمجھتے ہیں آپ؟ وہ اس کی طرف، اس کی اہمیت کو نہیں سمجھ رہا. کیا سمجھتے ہیں آپ، کیا وجہ ہے؟ اس کے لیے اویئرنیس پیدا کرنے کی ضرورت ہے. کے ایم سی اویئرنیس پروگرام کر رہی ہے، سیمینار بھی کر رہے ہیں، لوگوں کو اویئرنیس بھی دے رہے ہیں، اشتہارتی مہم بھی چلا رہے ہیں. اب شہریوں کو بھی چاہیے تھا کہ انتظامیہ کے ساتھ تعاون کریں، گورنمنٹ کے ساتھ کریں، کے ایم سی کے ساتھ کریں، ٹاؤن انتظامیہ کے ساتھ تعاون کریں. پلانٹ ہم پرووائڈ کریں گے. اپنے ایک پلانٹ لگانے سے کتنے فرق آئے گا؟ اگر ہم کراچی شہر میں ہر شہری لگے، بقول جو سینسس ہوئے 3 کروڑ کی آبادی ہے، کیا تو شہر ہم بنے گا. ہاں سلمان صاحب، پورا دو ہرا ہی ہو کروڑ جائے گا. لوگ بھی 2 کروڑ لوگ بھی اگر درخت لگے نا تو ہم کہتے ہیں کہ یہ کلائمیٹ چینج کا بہت بڑا
असर होगा और गर्मी का भी। बस सलमान साहब, इसका मैं यकीन करें, मैं इस प्रोग्राम के ज़रिए बोलता हूँ, इसका ज़िम्मा अगर आप उठा लेना तो पूरा नस्लें जो आने वाली ना वो आपको दुआएं देंगी, क्योंकि असल मसला ही धूप और गर्मी, आप देखें मर गए हैं लोग। नहीं, क्लाइमेट चेंज के लिए दरख्त प्रोवाइड करना मेरी जिम्मेदारी है। आप शहरियों की अवेयरनेस का प्रोग्राम चलाएं, प्लांटेशन देने के लिए मैं तैयार हूँ। बहुत शुक्रिया, डन हो गया। नाजरीन, हमारे प्रोग्राम के ज़रिए डिप्टी मेयर कराची सलमान मुराद साहब ने ऐलान कर दिया है, जिस शहरी को पौधा चाहिए वो हमसे ले ले। मुराद साहब, सलमान मुराद साहब ने ये ऐलान किया है, अब जिसको भी चाहिए, KMC का दफ्तर है उधर जाए, सलमान मुराद साहब मौजूद होंगे, उनसे लें भाई हमें दरख्त चाहिए, उधर जाएं। तमाम स्टूडेंट्स जो है निकल कर जाएँ और देखें KMC जो है वो किस तरह आपको फ्री प्लांट देगी और आप उनको लगाएं, या कोई ऐसा निज़ाम लेकर आएँ कि जनाब हमें लगाना, फ़ोन कॉल पे ले लें, जाके कोई एक मुनज़्ज़म निज़ाम कोई इसके ऊपर उठ के काम करना शुरू करे। बहुत सारे लोग ऑलरेडी भी कर रहे हैं, मगर इसको जिस लेवल पर पहुंचाना है उसके लिए बड़ी तमन्नाएं, बड़े लोग चाहिए होंगे जिसकी ज़रूरत है। नाज़रीन, प्रोग्राम ने वक्फे का एक ब्रेक आ गया है जिस पे जाते हैं, फिर आएंगे, एक अहम इजलास हुआ है उसके ऊपर बात करते हैं।